बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इमरान खान साहब के खिलाफ जो हैट्रिक की बात हो रही थी कि उन्हें हैट्रिक दे दी जाएगी, हैट्रिक सज़ा मुकम्मल कर दी जाएगी, वो आज मुकम्मल कर दी गई और एक इंतहाई शर्मनाक घटिया तरीन एक केस जिसके ऊपर ये सज़ा सुनाई गई। नाज़रीन, अगर आप इस केस के अंदर आप देखें तो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को इद्दत में जो निकाह किया था उन्होंने गैर शरई निकाह, इसको गैर शरई करार दिया गया और 7 साल की कैद इमरान खान साहब को सुनाई गई। और याद रखें कि ये 7 साल की जो कैद है ये मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा दी ही नहीं जा सकती और 5-5 लाख रुपए जुर्माना भी सुनाया, इसके ऊपर सजा दी गई। नाज़रीन कराम, ये एक ऐसा फैसला है कि अगर आप दुनिया की तारीख उठा के देख लें, यानी इस्लामी तारीख के अलावा भी अगर आप दुनिया की कोई तारीख उठाएं और उसके अंदर भी किसी के ज़ाती मामलात में, किसी की शादी, किसी के निकाह के ऊपर, यानी एक गैर मुस्लिम मुआशरे के अंदर भी इस तरह का घटिया तरीन फैसला नहीं दिया गया। और अगर आप इस्लामी तारीख देखें तो पूरी तारीख जो कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से इस्लाम की तारीख जो शुरू हुई उसमें भी आप देखें तो इस तरह का घटिया तरीन तज़यीक़ अमेज़ और किसी की ज़ाती ज़िंदगी के अंदर मुदाखलत का फ़ैसला कभी नहीं दिया गया। नाज़रीन कराम, ये एक ऐसा केस है, ये एक ऐसा मामला है जिस पे अगर आप देखें तो बड़े बड़े जो मजहबी रहनुमा हैं, बड़े बड़े मजहबी उलमा हैं, स्कॉलर हैं, फुक़हा कराम हैं और आप कह सकते हैं कि जो बड़े बड़े इमाम हैं, उनकी ये राय इसके ऊपर मौजूद है कि इद्दत के मामले में सिर्फ औरत का कह देना, यानी औरत की गवाही काफ़ी होती है, जब वो गवाही दे दे तो उसके बाद ये मामला ख़त्म हो जाता है। और इसके ऊपर जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बड़े मुफ्ती हैं, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, उनका भी ये फतवा है कि वो भी ये फतवा दे चुके हैं कि इद्दत का मामला जो होता है वो इसी तरह ही होता है कि अगर औरत कोई गवाही दे दे तो बस वही काफ़ी होती है। इसके अलावा आपने देखा कि मुफ्ती सईद साहब जो इस केस के अंदर गवाह भी थे, उनकी बाकायदा वीडियो मौजूद है कि औरत का कह देना ही काफ़ी होता है। लेकिन नाज़रीन कराम, ये फैसला इसलिए सुनाया गया, अब ये जो लोग ये फैसला करवा रहे हैं, जो ताकतवर लोग ये फैसला करवा रहे हैं, इसके बाद जो है इमरान खान साहब ने भी वाज़ेह पैगाम दे दिया है। वो वाज़ेह पैगाम भी आपके सामने रखते हैं कि उन्होंने जो आज मीडिया से बात की इमरान खान साहब ने इस फैसले के बाद, उन्होंने भी अपना वाज़ेह पैगाम, वाज़ेह मैसेज दे दिया है। वो क्या मैसेज है वो भी आपके सामने रख रहे। लेकिन नाज़रीन, अब एक तो मुफ्ती जो सईद हैं, आप उनको देखें कि मजहबी स्कॉलर हैं, फिर उनके ऊपर कितना एक प्रेशर आ गया होगा कि उन्हें अपना ईमान जो है वो भी कंप्रोमाइज़ करना पड़ा। फिर खावर मनेका साहब को देखो कि आप उन्हें उठाया गया और 6 साल के बाद उन्हें याद आया, उठाया गया, उठाने के बाद वो गैब रहे और गैब होने के बाद जनाब हालांकि खावर मनेका साहब की खुद की वीडियो मौजूद है जिसमें वो कह रहे हैं कि बुशरा बीबी निहायत ही पाकीज़ा खातून है। अब उनके ऊपर इतना प्रेशर डाला गया और जब उन्हें उठाया गया तो उनकी केसेस जो है उनकी फाइलें उन्हें दिखाई गई और पहले एक पाकिस्तानी शहरी जो कि पाकिस्तान से प्यार रखता था उसने ये मुकदमा किया था। और आपने हैरानी की बात देखी कि यूं ही उस शहरी ने जिस दिन ये मुकदमा अपना वापस लिया, उस शहरी ने, मुहब्बे वतन पाकिस्तानी ने, जिसको पाकिस्तान के दूसरे मसाइल की फ़िक्र नहीं थी, सिर्फ एक ही मसला पाकिस्तान में रह गया था, वो इमरान खान और बुशरा बीबी की निकाह का था, उसने उठाया तो फिर जनाब उसने अपना केस वापस ले लिया क्योंकि खावर मनेका साहब के ऊपर प्रेशर डालकर, उन्हें उनके केसेस डालकर तो उनको राज़ी कर लिया गया था। फिर वो उस मुअज़्ज़िज़ शहरी ने अपना केस वापस लिया और इत्फाक से उसी दिन ही खावर मनेका साहब ने अपना केस दायर कर दिया। अब नाज़रीन, ये जो घटिया तरीन फैसला जिन लोगों ने करवाया है वो लोग वही लोग हैं जो जिन्होंने बुशरा बीबी को जब तोशा खाना केस के अंदर सज़ा हो रही थी तो उससे पहले जब उनको बनी गाला से वो अपनी गिरफ्तारी देने के लिए आई थी तो उन्हें यही डील बताई गई थी, उन्हें डील दी, उन्हें कहा गया था कि आप जनाब अपने शोहर इमरान खान को समझाएं, वो सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर जाएं। कभी 3 साल की कोई बातें हो रही हैं, कभी 4 साल की बातें हो रही हैं कि वो जनाब सियासत छोड़ जाएं। अगर आप सियासत नहीं छोड़ेंगे तो आपको इबरत का निशान बनाया जाएगा, आपको भी घसीटा जाएगा, आपको बदनाम किया जाएगा। हालांकि इससे पहले भी बहुत ही दफ़ा, यानी आप कह सकते हैं कि कोई जो बड़े बड़े ओहदों पे इस पर हमारे ताकतवर लोग बैठे हैं, यानी बहुत बड़े ओहदे रखते हैं, बहुत बड़ी ताकत वो रखते हैं और बहुत उनका नाम है, बहुत उनके पास मेडल हैं और बड़े बड़े ओहदे हैं, लेकिन उनकी जो हरकतें हैं, उनकी जो सोच है वो इतनी छोटी है, इतनी घटिया है, इतनी गलीज़ तरीन है। अगर आप इस केस का जिक्र करें तो इसके अंदर इतनी गलीज़ तरीन बातें हैं जो आप कह भी दे सकते।
تو اب وہ بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے، بڑے بڑے ستاروں والے لوگ، لیکن وہ گھٹیا ترین ایک غلیظ ترین سوچ رکھتے ہیں، اور سوچ ان کی چھوٹی ہے۔ سوچ یہی ہے کہ جی جو یہ ہمارے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، اس کی جرت کیسے ہوئی کہ وہ ہمارے سامنے کھڑا ہو۔ ہم اب اس کو گرانے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے کسی قسم کی حد تک بھی جا چکے ہیں۔ اور آج آپ نے دیکھا کہ پہلے بھی بڑے الزامات لگے، لیکن ایک آج گھٹیا ترین، اور جس کو نہ صرف جو عمران خان صاحب کے حمایتی ہیں بلکہ عمران خان صاحب کے مخالف جو ہیں انہوں نے اس کو پر تنقید کی۔ لیکن ناظرین کرام، اب وہ ہمارے بڑے بڑے مذہبی رہنما جو مذہب کے ٹھیکیدار تھے، وہ بڑے بڑے عورتوں کی حقوق کے بات کرنے والے جو قانون اور آئین کی باتیں کرتے تھے، جس میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب بھی شامل ہیں، بہت بڑے نامور صحافی بھی شامل ہیں، بہت بڑے ادیب اور مفکر بھی شامل ہیں، جو خواتین کے حق کی بات کرتے تھے، خواتین کی عزتوں کے اوپر حرف نہ اٹھانے کی بات کرتے تھے، آج ان کی زبانوں پر جو تالا بندی ہے، جو خاموشی ہے، وہ بھی ناظرین آپ کہہ سکتے ہیں کہ آج ایسا ہوا ہے کہ سب کی غیرت جو ہے وہ مر چکی ہے، اور کوئی نہیں بول رہا۔ ایک شخص کو گرانے کے لیے پوری قسم کی جو طاقتور حلقے تھے، سب کچھ تھا، وہ ایک گندے گٹر کے اندر بھی انہیں چھلانگ لگانی پڑی تھی، انہوں نے لگا دی ایک شخص کو گرانے کے لیے۔ لیکن آدمی جب یہ فیصلہ آیا تو فیصلے کے بعد جناب عمران خان صاحب بھی عدالت کے اندر موجود تھے، بشرا بی بی بھی موجود تھی، اور بڑے خوشگوار انداز میں صحافی جو ہیں وہ احتشام غنی صاحب نے بھی بیان کیا، اسحاق بشیر صاحب نے بھی بیان کیا ہے کہ انہوں نے بڑے اطمینان سے جو ہے اس فیصلے کو سنا، اور انہوں نے پھر اس کے اوپر جو بات کی صحافیوں سے، کیونکہ صحافی دور بیٹھے ہوئے تھے، ان کو فیصلہ سنائی نہیں دیا، تو عمران خان صاحب جو ہے وہ اندر آئے، صحافیوں سے انہوں نے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں جی کہ 7 سال سزا دی گئی ہے، اور 5 سال کے لیے جرمانہ ہے، 5 لاکھ روپے جرمانہ ہے جو ہمیں کیا گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے واضح پیغام دیا کہ یہ سب کچھ جو کیا جا رہا ہے وہ صرف اور صرف میری شہرت کو ختم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، اور یہ جو توشہ خانہ میں سزا دی گئی، انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کے اندر جو ہے وہ بشرا بی بی کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن انہیں پھنسایا گیا، اس کے علاوہ انہیں سزا دی گئی۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو سائفر کیس ہے اس کا بھی حوالہ دیا، اور انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ سائفر کیس کیونکہ میرے خلاف سازش ہوئی تھی، تو جس کے خلاف سازش ہوئی ہے وہ تو اس وقت سزا کاٹ رہا ہے، اور جس نے سازش کی تھی، انہوں نے جنرل باجوہ صاحب کا نام لیا کہ جنرل باجوہ صاحب نے سازش کی تھی، جس نے پاکستان کے خلاف سازش کی ہے اس کے خلاف نہ کوئی مقدمہ ہے، نہ اس کو کوئی سزا دے سکتا ہے، کیونکہ وہ طاقتور لوگ ہیں، وہ قانون سے اوپر ہیں، لہٰذا انہیں کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ تو انہوں نے پھر کہا کہ میں واضح طور پر یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے ان لوگوں کو جو مجھے سزا دلوانا چاہتے ہیں کہ میں کسی قسم کی ڈیل نہیں کروں گا، میں کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، میں کسی کی غلامی نہیں کروں گا، نہ ہی اپنے ملک کے لوگوں کو غلامی کرنے دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف اور شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کو جو سرٹیفائڈ چور تھے انہیں جناب جو ہے وہ چن لیا گیا ہے، انہیں سلیکٹ کر لیا گیا ہے، کیونکہ وہ غلامی کرنا چاہتے ہیں تو وہی غلامی کریں۔ میرا واضح پیغام ہے کہ میں کسی کی کوئی غلامی نہیں کروں گا، نہ امریکہ کی کروں گا، نہ ہمارے ملک کے اندر اگر کوئی مجھے غلام بنانا چاہتا ہے تو میں کروں گا۔ مجھے جیل میں مر جانا پسند ہے، لیکن میں کسی صورت میں کوئی غلامی نہیں کروں گا۔ انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ بالکل کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی، نہ ہی کوئی غلامی ہوگی، مجھے مرنا پسند ہے، لیکن میں جیل سے جو ہے کسی قسم کی ڈیل نہیں کروں گا۔ ناظرین انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔